मेरी बेगम शुफ बेगम यहाँ फूकों से लंगड़े ठीक हो रहे हैं, आंखों से पता नहीं क्या क्या निकाल रहे हैं, जो ड्रामा बिल्कुल टक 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 टक। भाई इतनी फूके अगर आपके पास हैं तो आगा खान हॉस्पिटल में एक सिलेंडर भरवा दो, तो जो भी माजूर लोग होंगे उन पे स्प्रे कर दिया करो, ठीक हो जाएंगे। और जो माजूरों के अस्पताल हैं इन सबको बंद करो भाई, लाइन लगा के कहाँ चले जाओ यार। तुम पैगंबर से इतनी मोहब्बत नहीं है कि पैगंबर ने हुक्म दिया दाढ़ी बढ़ाने का, वो तो तुमसे बढ़ नहीं रही है, तो बगैर दाढ़ी के वलीउल्लाह कहाँ से मार्केट में आना शुरू हो गए। आप गेटअप देख लें, जो रंग बिरंगी गेटअप है, जो फंकारों अदाकारों वाला गेटअप होता है, वो जो एक्टरों पे सजता है, उलमा पे ये गेटअप सजता है। लोग डर रहे हैं उसके खिलाफ बोलते हुए ना, क्योंकि बहुत पावरफुल आदमी है। ये जो मैं रिकॉर्ड करवा रहा हूँ ना, ये इकरारुल हसन को अप्रिशिएट करने के लिए, उस एक बंदे ने नर वाला काम किया, वो डरा नहीं। पूरी कौम की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ, तो उसको अकेला ना छोड़ें, उसको क्या करें, सपोर्ट करें। कोई तो खानदानी काम किया ना उसने, अल्लाह ताला इकरारुल हसन को इसका बेहतरीन बदला अता फरमाए। इस प्रोग्राम के जो रूह रवां है सैयद इकरारुल हसन भाई हफिज़हुल्लाह ताला, सैयद भी हैं और माशाअल्लाह ताला सैयद होने का हक भी अदा कर रहे हैं और सच्चाई के लिए खड़े हुए हैं। इससे पहले भी कई एक मज़ारात पे होने वाली खुराफात को उन्होंने एक्सपोज किया पब्लिकली। अभी जो उनका ये इशू सामने आया है, जो आजकल बर्निंग इशू है, और अभी तक मंतकी अंजाम तक तो वो मसला नहीं पहुंचा, लेकिन चूंकि इस वक्त पूरी कौम की नज़रें उस इशू के ऊपर हैं, तो मैंने इसको करंट अफेयर के तौर पर ज़रूरी समझा कि आज डिस्कस करूं। हमारे पंजाब ही में एक पीर साहब मशहूर हैं हक खतीब के नाम से, शुफ शुफ वाली सरकार उनके मुखालफीन कहते हैं, वो तो खुद अपने आप को नहीं कहते, हफिज़हुल्लाह ताला। हम तो सब के लिए कलमात खैर ही कहेंगे। तो उनकी वीडियोस काफ़ी अरसे से मंजर आम पर आ रही थी, जिसमें वो मुख्तलिफ किस्म के शोबदे करके दिखा रहे थे, अपने करीबी लोगों को हायर करके। पूरी वो प्लांटेड वीडियोस होती हैं, और ज़ाहिर है तसव्वुफ तो आपको पता है इसी किस्म की खुराफात और ड्रामाबाजियों का नाम है। ये तो खामखा लोग पर्दा डालते हैं कि जी जो अगले लोग गुजर चुके वो ठीक थे, ये जो बाद में आए हैं ये ख़राब है। बिल्कुल ऐसा नहीं है। उस ज़माने में भी अगर मीडिया होता तो उस ज़माने की भी सारी दो नंबरियाँ एक्सपोज हो जाती हैं, और मैं इंशाल्लाह आज करूँगा भी वो, इंशाअल्लाह ताला। ये असल में मीडिया की बरकत है कि ये सब कुछ एक्सपोज हो रहा है। आज आप जिन बातों का मजाक उड़ा रहे हैं, हमारे पुराने बुजुर्गों ने अपने बुजुर्गों के बारे में ये सारी खुराफात लिखी और उन्हें करामात के नाम के ऊपर उम्मत में बेचा। इसमें कोई शक नहीं है कि ये सारी ड्रामाबाजियां पिछले तकरीबन 1000 साल से हो रही हैं, लेकिन मीडिया की वजह से अब ये लोग एक्सपोज हुए, और फिर हमारी दावत हक जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लेगेसी को ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से आगे लेकर चल रही है, उसकी बरकत से ये सब कुछ अब आम आदमी को भी समझ आना शुरू हो गया है, कुरान और सुन्नत की रोशनी में, जज्बात की रोशनी में नहीं। तो ये पीर हक खतीब साहब मुख्तलिफ किस्म के जो जाली मरीज प्लांटेड, उनको अपने सामने लाकर पब्लिकली किसी के मुंह से सुइयां बरामद करते हैं, किसी से वो कील बरामद करते हैं, पेच निकल रहे हैं, गोलियां निकल रही हैं, और वो आप देखें उन गोलियों और पेचों को आप देखें बिल्कुल वो ताज़ा हैं, कोई जंग नहीं लगा हुआ। इसका मतलब है कि वो अभी भी ताज़ा रख के ही आते हैं बाहर से, तो वो नजर आ रहे हैं हमें। और कभी किसी की आंख से वो जंजीर निकाल रहे हैं, तो वो सारे जो एक शोबदा बाजी वाले मामलात थे, इल्यूजन कह लें आप, नजरबंदी, या आप इसे इस्तिदराज कह लें इल्मुल कलाम के अंदर, तो ये हम अरसे दराज से देख रहे थे। और इसके ऊपर मैं तो खैर वक्तन फक्तन जनरल तो गुफ्तगू करता था, स्पेसिफिकली इनको मैंने उस तरीके से कभी बाय नेम टारगेट नहीं किया था। उसकी वजह यह थी कि इनका अपना फिरका इन्हें ऑन नहीं करता, तो फिर वो हमारा मुकदमा कमजोर पड़ जाता है। जब बरेलवी मकतब के उलमा खुद कहें कि भाई हम इसे नहीं मानते, तो फिर मुकदमा कमजोर हो जाता है। फिर वो इसका सहारा लेते हैं कि देखें जिनको हम खुद डब्बा पीर कहते हैं, उनकी मिसालें दे के इंजीनियर साहब हमारे बुजुर्गों को बदनाम करते हैं। तो इसलिए फिर मैं जनरल जरूर जिक्र करता था, लेकिन स्पेसिफिकली कभी इस तरीके से नहीं किया। इक्का दुक्का वीडियोस के अंदर जब किसी ने पूछा तो मैंने बता दिया कि भाई ये तो बेचारा शाही कोई नहीं है, हम तो इनके बड़ों को भी फ्राडिया समझते हैं, ये तो शाही कोई नहीं। और देखें ये कितने चालाक हैं, जब कभी भी आप इनके ऊपर कोई बात करें ये फौरन
ایسا پینترا بدلتے ہیں اور مقدمہ آپ کے اوپر الٹنے کی کوشش کرتے ہیں. ناصر مدنی صاحب کے ساتھ جو ان کا ہوا اس وقت بھی میری تفصیلی ویڈیو آئی تھی. پھر یہ دونوں ایک سٹیج کے اوپر آئے اور آ کے انہوں نے جوائنٹ پریس کانفرنس کی اور اس میں آ کے پتہ کیا بات کی, جی ہم دونوں مل کر ختم نبوت پر کام کریں گے. پوری دنیا کا جڑا ویلا ترین بندہ ہوتا ہے نا وہ کہنا میں ختم نبوت پہ کام کر رہا ہوں. نسے تو چشتی رسول اللہ پارٹی, تھانوی رسول اللہ پارٹی, تسی ختم نبوت پہ کام کرنا ہے. غلام احمد قادیانی دجال کو تو لوگ دجال سمجھ رہے ہیں, اور تمہارے بزرگوں نے جو اپنے ناموں کے کلمے پڑھوائے انہوں نے بزرگی بھی ساتھ اویل کی ہے, اس لیے میں انہیں بڑا مجرم سمجھتا ہوں. تو یہ طریقہ واردات ہے, اس لیے میں یہ بلی شروع میں ان کی مارتا ہوں. ہاں اقرار تو بیچارہ شریف آدمی ہے, اسے اندازہ نہیں ہے کہ یہ کیا کچھ کریں گے ابھی. اور یہ جو لوگ سمجھ رہے ہیں نا کہ کوئی اس کا کوئی منطقی نتیجہ نکلے گا, کچھ بھی نہیں نکلے گا. میں آج آپ کو بتا دیتا ہوں, وہ کبھی بھی تیار نہیں ہوگا ویڈیو بنانے کے لیے. اگر بنا بھی دی وہ ایسی ایمبیگوس بات کرے گا کہ کبھی بھی میڈیا کے سامنے یہ اپنے کرتب اسے نہ دکھانے پڑے, کیونکہ ایکسپوز ہو جائے گا. آپ کو بھی پتا ہے میرے جیسے بندے تو پھر سیدھے کھڑے ہو جائیں گے, وہ کہیں گے مریضوں کو چھوڑ, تجھے کھلاتے ہیں بلیڈ بھی سوئیاں بھی, تو اپنی نکال کے ذرا بتا, باقیوں کو چھوڑ. جو بزرگ کہتا نا میں مردہ زندہ کر سکتا ہوں, تو ٹھیک ہے اپنا قتل معاف کرے, سب سے پہلے اسے شہید کرتے ہیں, اپنے آپ کو زندہ کر کے بتائے. انبیاء کرام علیہ السلام کے معجزات کی پلی لینا, بھائی انبیاء کو تو اللہ نے منوانا ہوتا ہے, تمہارے بابوں کو اللہ نے منوانا نہیں ہوتا. ان کا کام یہ ہے کہ وہ نبیوں کو فالو کریں, اور یہ ڈاکے مارتے ہیں ان کی عظمتوں کے اوپر. مثالیں دیتے ہیں انبیاء کرام کی علیہ السلام کہ جی ان سے بھی معجزات ہوتے تھے. بھائی انبیاء کے معجزات کا انکار کرنے والا تو کافر ہے, وہ تو قرآن میں رپورٹ ہوئے ہیں معجزات, ہم مانتے ہیں ان کو. لیکن تمہارے بابوں نے ان کے نام کے اوپر جو کچھ کیش کروایا وہ جھوٹ بولا, اور اگر سمجھتے ہو کہ یہ سچ ہے تو کر کے دکھا دو, کر کے بتاؤ, ہم مان لیں گے. یہ گھوڑا یہ میدان. تو اس لیے میں نے ضروری سمجھا کہ آج میں اس ٹاپک کو ایک دفعہ پھر تر و تازہ کروں آپ لوگوں کے دماغ کے اندر, تاکہ یہ جو کچھ اب مستقبل میں ہونے جا رہا ہے آپ کو ساری سچویشن کلیئر ہونی چاہیے. اور اس وقت ان کے مقب فکر کے جو بڑے علماء ہیں, جو بڑے آستانے ہیں, انہیں بھی سامنے آنا چاہیے اور آ کے اعلان برات کریں اس طرح کے فراڈیوں سے, میڈیا, اور اپنے فراڈیوں سے بھی کریں اعلان برات. یہ جو ہمارا بھولا بھائی ہے نا اقرار, وہ یہ کہہ رہے کہ یہ لوگ تصوف کو, روحانیت کو بدنام کر رہے ہیں, بزرگوں نے تو بڑی خدمات کی ہیں. اور بزرگوں نے یہی کچھ ہی کیا ہوا ہے بھائی, ہاں وہ بھی یہی کچھ تھے. یہ روحانیت ہے ہی نہیں ہے, یہ مسٹسزم ہے, جو کہ بدھسٹ کے اندر بھی ہے, کرسچنز کے اندر بھی ہے, ہندوؤں میں بھی ہے. ہانٹنگ پروگرام لگتا ہے ڈسکوری چینل کے اوپر, وہاں پہ جیزس کرائسٹ کے نام کے اوپر وہ بھی جنات نکالتے ہیں, اور کتنا وہ یعنی کفریہ اور شرکیہ عقیدہ انہوں نے رکھا ہوا ہے. عیسیٰ ابن مریم کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں, وہ بھی جنات لوگوں کے نکال رہے ہیں. اور اس طرح کے, یہ بھائی ایک فن ہے, اس کا دین سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, شعبدہ بازی ہے, استدراج ہے, اس کا معجزات یا کرامات کے ساتھ کچھ لینا دینا نہیں ہے.